बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। पाकिस्तानी ख़वातीन दिल की बहुत अच्छी हैं। इन्होंने सवाल भी कभी करना हो तो बहुत कम होता है, सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल करें। हमारे मर्द थोड़े थोड़े बेलिहाजे हैं, बाज़ दफ़ा ऐसा सवाल कर जाते हैं कि दिल पे बोझ पड़ता है। लाइक मुबश्शिर सिद्दीक़ साहब ने सख्त सवाल किया। उन्होंने कहा कि आप कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि किसी को बकरी का खुर भी दे दिया करो और घर में कोई शोरबा बने तो उसमें पानी और डाल दिया करो। ये बोला पानी और डालने से क्या सवाब होगा और क्या फ़र्क पड़ेगा। इनफैक्ट जब इंसानों के दिल में इस तरह का सवाल आए तो या तो ये ऐसा होता कि आपके ईमान को खा जाता है, चूँकि आप उसको रखते हैं तो और बहुत सी नेकियों पे वो गालिब आ जाता है और उसका नुकसान पहुंचाता है, या फिर कभी थोड़ा बंदा हौसला करके किसी से बात कर लेता है। ख़वातीन को अगर कभी बताया जाए कि थोड़ा सा सदका, थोड़ी सी खैरात, बल्कि मैंने तो कैसी हदीस भी पढ़ी कि अगर तुम सिर्फ मुस्कुराहट को सदका कर दो नीयत करके, और किसी रोते को और किसी ऐसे को कि आपकी मुस्कुराहट उसके दुख को चूस ले और कमी का बायस हो जाए, किसी को आप हौसला दे देते हैं, किसी को बचा लेते हैं। लाइक मैं कभी कभी सोचता हूँ कि जब मैं आपसे बात कर रहा होता हूँ तो इतनी मेरी खुशबख्ती होती है कि बहुत सारे लफ्ज़ आपके दिल पे जाके लगते हैं और आपके तर्ज़ अमल को बेहतर कर देते हैं, बदल देते हैं। अच्छा, हमारी तारीख़ में जो अरबी तारीख़ है, ख़ास तौर पे अरबी लिटरेचर बहुत उम्दा है। हम तो पढ़ते नहीं हैं ना अरबी ना फ़ारसी। अबू नसर एक साहब गुजरे, उनके बारे में लिखा गया। अबू नसर अस्सयाद उसका नाम पूरा था। एक उसका बेटा था, एक उसकी बीवी। बहुत ही गुर्बत और कसम पुरसी की हालत में, यानी खाना भी पूरा नहीं होता था। तो लाचार और बेबसी में एक रोज़ घर से निकला तो ज़ारा बंदा उल्टी सीधी बातें सोचता, तो सोचता सोचता जा रहा था कि रास्ते में एक बुज़ुर्ग, यानी उस अहद के एक ऐसे दानश्वर या आलिम होंगे कि जो उसको मिले, और उन्होंने उसके चेहरे पे परेशानी और हैरत दी। अच्छा, इन आलिम का नाम अहमद बिन मस्कन बताया जाता है। मस्कन या मैस्किन, शायद दूसरे दो नुक्ते होता, आवाज़ थोड़ी और बदल जाएगी। ज़ाहिर दोनों मुल्कों का कल्चर का आवाज़ का फ़र्क है। तो उन्होंने पूछा क्या मसला है, तुम्हारा चेहरा बिल्कुल उतरा हुआ। उसने बताया तो भूख है, बच्चा भूखा है, बीवी भूखी है। तो उन्होंने कहा मेरे पीछे पीछे आओ। तो वो समंदर पे ले गए। मुमकिन है बगदाद का जो है इलाका ये वाला हो, चुकी ज़्यादा कहानियाँ उसी अहद की हैं। तो दजला या फरात, ये दोनों थे वहाँ। तो उन्होंने कहा 2 नफल पढ़ो हाजत के। उन्होंने पढ़े, कहा कि अब तुम दरिया में ये डालो जाल और देखते हैं अल्लाह तुम्हारे लिए क्या करता है। बड़ी सारी मछली आई, उन्होंने पकड़ के मुस्कुराए, कहा जाओ जाके बेचो और जो मिले जाके खाना घर वालों के लिए ले जाओ, बेटे के लिए और बीवी के लिए। वो तो खुश बड़ी सी मछली थी, कंधे पर उसने रखी और ज़ाहिर इट्स अचीवमेंट, अनएक्सपेक्टेड अचीवमेंट। जाके उसने बेची और फिर सोचा क्या लेके जाऊं। तो एक साहब के पास मीठे पराठे बन रहे थे, उसने मीठा पराठा बनवाया, एक कीमे वाला पराठा बनाया। तब वो खुशी खुशी उसको लिफाफे में डाल के लेके जा रहा कि एक बेटे को दूंगा मीठा और जो कीमे वाला वो बीवी को दूंगा। अचानक उसे एक औरत के रोने की और इतनी बेचारगी की इंतहा थी कि उसकी आवाज़ भी फंसी फंसी निकल रही थी। तो वो रुका, उसका एक छोटा सा बच्चा था, वो बेचारा रो रो के उसकी आवाज़ खुश्क हो गई थी। पूछा क्या माजरा है। उसने कहा कि 2 दिन से भूखे हैं, कोई आसरा ही नहीं है। तो रुका, उसने कहा कि भूख अपनी हो तो दूसरे का कभी एहसास होता है। उसने वो पराठा लिया, मीठा बच्चे को दिया और जो था नमकीन वो उस औरत को दिया, और दिल में ये सोच के चला कि मैं जाके अपने बच्चों से कोई ना कोई बहाना कर लूँगा, कल फिर जाऊँगा, नई मछली पकड़ूंगा और इंशाल्लाह इनको खिला दूँगा, आज मैं इनको राज़ी कर लूँगा। जो ही घर के करीब पहुँचा तो एक मुनादी करने वाला, जैसे हमारे यहाँ एक ज़माने में फिल्मों का पोस्टर लगता था तो तांगे पे कोई बंदा बैठ कर स्पीकर पे अनाउंस करता था, या एक भोंपू सा पकड़ा होता था। उसने कहा मुनादी वाले ने, कोई है जो हमें अबू नसर से मिलवा दे, कोई है जो हमारी मदद करे, हम पे रहम करे और अबू नसर से मिलवा दे, अबू नसर सैयाद। तो ये लोगों ने कहा वो तो जा रहा है। उसको रोका तो आदमी गया, जाकर उसने उसका हाथ पकड़ा, चूमा, कहा मैं तरस गया तुमको देखने को। 20 साल पहले तुम्हारे बाप ने मुझे 30,000 रियाल दिए थे और फिर मैं सफ़र पे चला गया, वापस आया तो वो फौत हो गया। अब ना उसका पता ना तुम्हारा पता, तो ये मुझे पता था तो उसका एक बेटा है,
اور ڈھونڈتے ڈھونڈتے اب بلاخر میں نے منادی والے کا ارینج کیا. تو خواتین حضرات 30,000 ریال اس کے پاس پہنچے. وہ گھر ظاہر جانے سے پہلے اس نے کھانا لیا ہوگا, پھر اس نے گھر بنایا, کئی گھر بنائے, کاروبار شروع کیے, بہت امیر کبیر ہوا. کہا جاتا ہے کہ وہ لوگوں کو پیسے بہت دیتا تھا, 1000 ریال تک دے دیتا تھا, چیریٹی کر دیتا تھا. تو ایک رات سوتے ہوئے ہوا یہ کہ اس نے خواب دیکھا کہ آخری دن ہے روزے قیامت کا, ترازو لگا ہوا ہے اور ایک طرف اس کی ساری نیکیاں ہیں جو اوپر اٹھی ہوئی ہیں اور جو گناہ ہیں وہ زمین پہ لگے ہوئے. تو وہ تو بہت ڈرا. تو فرشتے نے جو ترازو لے کے بیٹھا ہوا تھا اس نے اس سے کہا میں نے تو بہت دفعہ 1000 ریال یعنی مانو 1,00,000 روپیہ اتنا وزنی عثمان میں ہوتا تھا. تو اس نے کہا ہاں تم نے دیے, پر میں نے یہ دیکھے ہیں کسی کے ساتھ تو شہوت تھی, یعنی تمہارا جنسی کوئی ملان تھا, کسی میں دکھاوا تھا, کسی میں لوگوں سے واہ واہ کرانے کا. تو اس 1,000 کی تو جو وقت ہے وہ روئی کے وزن کے برابر بھی نہیں ہے, تو اسی لیے تمہارا نیچے جھکا ہوا ہے. پھر فرشتے نے آس پاس دیکھا, کہا یار اس کی کوئی اور چیز ہو تو لاؤ. کہا سب اس کی نیکیاں آ گئی ہیں, بدیاں بھی آ گئی ہیں. تو ایک فرشتہ بولا کہ نہیں, 2 پراٹھے رہتے ہیں. خواتین حضرات 2 پراٹھوں کا جب وزن ڈالا گیا, یہ وہ پراٹھے تھے جو بے ریا تھے, جو اس نے اپنے دل کی آمادگی کے ساتھ, تو وہ جو وزن تھا زمین پہ پڑا ہوا گناہوں کا, نیکی میں جب یہ 2 پراٹھے گئے تو وہ کافی اوپر اٹھا, پر ابھی برابر نہیں ہوا. تو پھر فرشتے نے کہا یار کچھ تو اور لاؤ, شاید اس کی بچت ہو جائے. تو وہ فرشتہ جو یعنی لا رہا تھا سٹور سے آپ ریکارڈ, اس نے کہا کہ اس خاتون کے آنسو جو اس نے پراٹھے دے کے پوچھے وہ بھی ہیں, ان آنسوؤں کو ڈالا گیا تو وہ برابر ہو گیا. بخشش اب بھی نہیں ہو رہی تھی. تو پھر کہا کچھ اور ڈھونڈو. تو پھر اس نے کہا وہ میٹھا پراٹھا لینے کے بعد اس بچے کی چہرے پہ جو مسکراہٹ آئی تھی جب وہ ڈالی, تو وہ جو نیکیوں والا تھا وہ ایسے کر کے اوپر ہوا اور بدیوں والا نیچے ہوا. ابو سیاد کی آنکھ کھل گئی, ابو نصر کی. اور اس کے بعد خواتین حضرات کہتے ہیں کہ اس نے عمر بھر کبھی پھر دکھاوا نہیں کیا. پھر اس نے کبھی, نفس پرستی ہوتی ہے کہ آپ جنسی ملان کے تحت کسی کو دیکھو یا کسی پہ مہربانی کرو, تو اندر سے تو ڈرٹی مائنڈ ہوتا ہے انسان کا, نیت بری ہوتی ہے لیکن ارادہ ظاہر ہوتا ہے کہ میں نے وہ کی. پھر تیسرا کام اس نے یہ کیا کہ کبھی لوگوں کی خوشی کے لیے نہیں کرتا تھا, وہ کرتا تھا کہ میں اللہ کو, چاہے وہ 2 آنسو, چاہے وہ ایک مسکراہٹ. انفیکٹ اگر ایک مسکراہٹ کا اتنا وزن ہو سکتا ہے, وزن ڈالنے والا کون ہے؟ وہ تو اللہ کی ذات ہے. تو اگر اللہ کا رسول کہتا ہے کہ لوگوں کو پانی تم تھوڑا سا بڑھا کے دے دیا کرو, کھجور تمہارے پاس آئی کھجور دے دیا کرو, تو خواتین کو اللہ اس لیے بخش دیتا ہے اور بخش دے گا. بہت ساری خواتین کو وہ دل بڑا کرتی ہیں. وہ مرد جو بے ریائی کے ساتھ یہ کرتے ہیں ان کو بھی بخشش ہو جائے گی, ان کی بھی آسانی ہو جائے گی. پر جہاں کہیں آپ کی نیت میں خرابی آتی ہے تو یہ کوئی اور نہیں پہچان سکتا, بجائے اس کے کہ آخری دن جا کے پتہ چلے جب جوتے پڑنے کے امکان ہو, تو پھر تو بندہ اپنے نامہ اعمال کو ٹھیک بھی نہیں کر سکتا. تو بہتر ہے کہ آپ بھی کسی روز کو خواب دیکھیں یا اللہ سے مہربانی مانگیں کہ آپ کو بھی وہ آپ کا انجام دکھائے, اور بہت ممکن ہے آپ کا دل بدل جائے, پھر آپ کے دن بدل جائیں, پھر آپ کے وقت بدل جائیں, اور پھر آپ کی اولاد بھی بدل جائے, اور یہ دنیا کے بعد آخرت میں آپ ان لوگوں میں سے ہو جاؤ کہ جن سے یا تو حساب ہی نہ لیا گیا ہو, اور اگر لیا گیا تو ہلکا چھوڑ دیا گیا. میں آرزو مند ہوں اور آپ کے لیے دعا کرتا ہوں, میرے لیے دعا کیجیے. اللہ تعالیٰ ہمیں حساب کے بنا ہی بخش دے, ہماری غلطیوں سے, کوتاہیوں سے درگزر کرے, اور ہماری اتنی رتی برابر نیکیوں کو بھی اچھی نیت کے ساتھ ہمیں کرنے کی, اور اس میں پھر اس کا وزن بڑھانے کی توفیق وہی دیتا ہے. ریکارڈ اسی کے پاس ہوتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.